आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन ग्रामी, मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी जरीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है शम्स बुर्ज सुंबला में दाखिल होगा 17 सितंबर को 1:16 पर दिन को, और पूरा महीना यहाँ क़याम करते हुए 16 अक्टूबर को रात के 1:15 पर यहाँ से निकलकर बुर्ज मीज़ान में चला जाएगा। तो ये जब बुर्ज सुंबला में एक महीना रहेगा तो 12 बुर्जों पर क्या अच्छे बुरे असरात डालेगा, हम उस पर बगौर जायजा लेंगे, क्योंकि ये सितंबर का महीना बहुत मुश्किल वाला है, ये क़यामत खेज़ है। पहले भी हम कहा था कि ये सितंबर का महीना अच्छा नहीं है। तो सबसे पहले हम शम्स को देखते हैं कि शम्स क्या है। शम्स एक बहुत बड़ा सितारा है, आसमान में इसे बाप की हैसियत हासिल है। ये सितारा जुर्रतमंदी का, बहादुरी का, नड्डर का, जुर्रतमंदाना फैसले करने का यह सितारा है। यह मुकद्दर बनाने, बहादुरी लाने, मुकाबला की ताकत बख्शने, दुश्मन को हराने, कामयाबी की तरफ तूफानों की तरह जाने का यह सितारा है। इंतहाई रोशन सितारा है जो आसमान पर एक शफीक बाप का दर्जा रखता है। अपने ही अगले घर सुंबला में यानी अपनी दौलत के घर में ये जाएगा तो 12 बुर्ज पर कुछ अच्छे और कुछ बुरे असरात ये डालेगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं बुर्ज हम्मल पर। बुर्ज हम्मल पर ये दुरुस्त असरात डाल रहा है। बुर्ज हम्मल के ये खाना नंबर 6 पर लगने से बुर्ज हम्मल की मुलाजमती तरक्की होगी, और इस महीने में अगर वो शम्स की रोशनी में कोई नई नौकरी लेना चाहें तो मिल सकती है सरकारी नौकरी। अगर कोई तबादला कराना चाहे तो इनका तबादला भी हो सकता है। मुलाजमती तरक्की जो रुकी थी वो भी इनकी तरक्की मिलेगी, और इसके अलावा ये बीमार हैं तो शफा मिलेगी, वरना इनको सेहतमंदी मिलेगी। पूरा महीना ये सेहतमंद रहेंगे। बाकी सितारों की रीतें छोड़कर ये सितारे की रीत इनको सेहतमंद रख सकती है। अगर ज़बरदस्त बीमार हैं तो इलाज मुआवजा करने से ये पूरा महीना इनके लिए बहुत बेहतर है। अगर अरसा दराज से कोई ऑपरेशन है कराना चाहें तो इस महीने में बहुत बेहतर है बुर्ज हमल वाले। बुर्ज सौर के खाना नंबर 5 पर लगने से बुर्ज सौर के अपना जो बे औलाद हैं, अक्सर सौर बुर्ज वाले बे औलाद होते हैं, इन पर कुछ अमलियात आए थे। कुछ बुर्ज सौर वालों पर कुछ पैटर्न के हैं जिन पर 2002 में शहर जा रहा था कि इनको औलाद के मसाइल हों, तो वो एम्ब्रायोलॉजी के मुताबिक इनको मसाइल मर्द या औरतें रहेंगी तो औलाद के मसाइल हल होंगे। बे औलाद को औलाद नौरे से नौनिहाल मिलेगी। तो जवान औलाद के मसाइल जाओ मंगनी शादी हल होंगे, और इसके अलावा इनकी किस्मत बुलंद होगी। सट्ठा जो अंदाजे के कामों में हिस्सा लें तो कामयाबी है। मंगनी शादी मन पसंद होगी, मोहब्बत साथ देगी, किस्मत भी बुलंद रहेगी, मुफ्त दौलत मिल सकती है। जोड़ा बुर्ज के खाना नंबर 4 पर लगने से जोड़ा बुर्ज वालों के ज़मीन जायदाद के मामला पेंडिंग हो जाएंगे। ज़मीन जायदाद खरीदेंगे तो नुकसान आएगा, और इसके अलावा इनका जो है ना ख़ानदान में शैतान लोग आ जाएंगे, और जोड़ा बुर्ज वालों के ख़ानदानी निज़ाम बिखरता हुआ नजर आता है। इनकी सवारी तबाह हो सकती है, इनकी सवारी को कोई आग लगा सकता है, नई सवारी का हसूल मुमकिन ना होगा। बाग ज़मीन बट्ठा बाना ये खराबी दिखाएंगे, और इसके अलावा ज़मीन जायदाद के मामला पेंडिंग रहेंगे, और ज़मीन जायदाद में इन्वेस्ट ना करें तो बेहतर है। बुर्ज सरतान के खाना नंबर 3 पर लगने से बुर्ज सरतान का हादसा नहीं होगा पूरा महीना। अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई साथ देंगे, और अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक्तसादी सफरों में इनको बड़ी कामयाबी मिलती नजर आती है। असद बुर्ज को दौलत मिलेगी, मुफ्त दौलत मिल सकती है। दौलत के मुतालिक जितनी मसाइल हैं हल होंगे। अगर कोई दौलत डूब गई थी तो बाजियाब होगी, कर्जा की वसूली अदायगी भी आसान होगी। बुर्ज सुंबला की शख्सियत हैसियत उजागर होगी, लोग इनकी शख्सियत के गर्विदा आशिक दीवाने होंगे, और अगर लोगों के दरमियान आपका कोई काम अटका हुआ है तो वो आसानी से आप निकाल सकते हैं। लोगों के साथ अगर लड़ाई झगड़े हैं तो राजीनामा हो सकता है। मीज़ान बुर्ज के खाना नंबर 12 पर लगने से खुफिया दुश्मन मीज़ान बुर्ज के दफा होंगे, इनके इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, बैरून मुल्क मफादात मिलेंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे, साया जादू के असरात कम होंगे, जो माजी में केस उभर कर बदनामी का बहस बन रहे थे वो दब जाएंगे, खुफिया दुश्मनों की साजिशें नाकाम होगी, लानत फिरेगी उन पर। मीज़ान बुर्ज वालों जीत रहे हो, असद आपके साथ है। एक शफीक बात। अकरब बुर्ज के खाना नंबर 11 पर लगने से इनके दोस्तों अहबाब इनका साथ देंगे, ख्वाहिशात दिल इनकी पूरी होंगी, और उनको कारोबारी फायदे मिलेंगे। जद्दी बुर्ज के खाना नंबर 9 पर लगने से इनके बैरून मुल्क के मफादात मिलते नजर आते हैं। IT का कारोबार, मुकाबले का इम्तहान देने वाले लड़के
وہ بھی کامیاب ہوں گے۔ ماں کی صحت درست ہوگی، مذہب میں دلچسپی ہوگی، جدی برج والوں کے دولت کے مسائل حل ہوں گے، بیرون ملک جانے کی خواہش پوری ہوگی۔ اگر بس اپلائی کریں آپ جاتے ہوئے نظر آتے ہیں، تمام رکاوٹیں دور ہوں گی۔ آپ کے قانونی الجھنوں میں جو الجھے سے جدی برج والے وہ اب سلجھ جائیں گی۔ ماں کی صحت درست ہوگی۔ دلو برج والوں کے خانہ نمبر 8 پر لگنے سے دلو برج والوں پر ویسے بھی عقرب بھی لگا ہے، گرہن بھی لگا ہے۔ اب یہ جو ہے نا اسد کی دشمنی ان کو کھا جائے گی اور سنبلا کی دشمنی کھا جائے گی، اس لیے دلو برج والے بہت احتیاط کرو، خاص طور پر زندگی کے بارے میں بہت احتیاط کرو۔ زندگی کے بارے میں کوئی سٹھا جو اندازہ کا کام نہیں کرنا، آج کل ہر طرف سیلاب ہے، ورنہ زندگی کی بازی ہار بیٹھو گے۔ زندگی پر موت کے سائے منڈلا سکتے ہیں، رقم ڈوب سکتے ہیں، کوئی رقم آپ کی لے کر بھاگ جائے گا اور آپ کے قرضہ کی وصولی ادائیگی بڑی مشکل ہوگی، اس لیے آپ کسی کو قرض نہ دینا، آپ نے اور نہ ہی قرض لینا، قرض آپ کے لیے مرد ثابت ہوگا۔ بے گناہ قید ہو سکتے ہو، جھوٹی FIR آپ پر آ سکتے ہیں، وراثت کے مقدمات آپ کے خلاف آ سکتے ہیں، وراثت کی جائیداد سے نقصان ہوگا، انشورنس کلیم کے مقدمات بھی آپ کے اپنا نظر انداز ہوتے یا آپ کو ہار دکھاتے نظر آتے ہیں، مالی معاہدات آپ کے ٹوٹ جائیں گے۔ برج حوت کے خانہ نمبر 7 پر لگنے سے اگلا گرہن بھی 21-22 کو برج حوت میں آ رہا ہے، تو یاد رکھو یہ گرہن لگا ہوا ہے 7-8 والا برج حوت میں، دلوں میں شروع ہوا تھا، حوت میں ختم ہوا تھا، اگلا سنبلے میں آ رہا ہے 21-22 کو، تو یہ ظاہر ہے اس اسد کی اپنا اتنا رونق دینے کے باوجود بھی گرہن لگ رہا ہے سنبلا میں اپنا 21-22 کو، تو اللہ تعالیٰ رحمت کرے گا۔ بہرحال جو اچھا ملتا ہے جو وہ تو سمیٹ لو، یہ بہت اچھا وقت ہے۔ اچھا حوت برج والوں کے لیے برا وقت ہے، میاں بیوی کے تعلقات لڑائی جھگڑوں کی طرف جا سکتے ہیں، میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا آ کر نوبت طلاق تک جا سکتی ہے، ہنستے بستے گھر برباد ہو سکتے ہیں، توڑ شدہ شادیاں ختم ہو سکتی ہیں، نکاح ختم ہو سکتے ہیں، مالی معاہدات ٹوٹ سکتے ہیں، سیاحتی کاروبار ختم ہو سکتا ہے، اس لیے ان معاملات میں حوت برج والوں اپنے قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط کرنا ورنہ ٹھوک جاؤ گے، اس لیے ان کی نکاح منگنیاں شادیاں ان کی ٹوٹ سکتی ہیں۔ تو یہ تھے 12 برج جن پر برج اسد جو ہے نا جو سنبلا میں جا رہا ہے، اسے ٹرانزٹ کہتے ہیں، یہ ٹرانزٹ یہ گل کھلائے گا کسی کو من کا میت مبارک، کسی کو یعنی کسی کو جیت مبارک اور کسی کو ہار مبارک، کسی کو دل کا درد ملا ہے اور کسی کو من کا میت رہے، یہ تو کسی کو نقصان دے رہا ہے، حوت کو نقصان دے رہا ہے، دلوں کو نقصان دے رہا ہے، جوزہ کو بھی نقصان دے رہا ہے، باقی سب میں درست لگ رہا ہے۔ تو یہ جوزہ برج والوں، دلو برج والوں اور حوت برج والوں کو خیال رکھنا، یہ ٹرانزٹ اسد برج کا ہے، کسی ایرو خیرو کا نہیں۔ اسد ایک شفیق باپ، لیکن ایک طاقتور یودھا، ایک لڑنے والے، وہ 100% ہرا کر بھی اسد برج والے دم نہیں لیتے، اوپر 2-4 اور بھی پنچ لگاتے ہیں کہیں پھر نہ زندہ ہو جائے، ان کا غصہ تب ٹھنڈا ہوتا ہے جب کسی کا کچومر نکال دیں، تو اس لیے اس سے ڈرو۔ اب آتے ہیں ہم صدقات کی طرف، جتنے اتوار اور بدھ آئیں، اتوار والے دن تھوڑی سی گندم کا صدقہ دے دو یا کوئی پیلے رنگ کی چیز، دال مونگی یا دال چنا، اور جو ہے نا یا فتح 499 مرتبہ پڑھو، بدھ والے دن یا مت آلو 541 بار پڑھو اور تھوڑی سی باجری صدقہ دو، یہ پورا مہینہ 4 بدھ اور 4 ہفتے آ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے گا۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان، آپ کتاب کل جہان، یا اللہ یہ سیلاب ہے یا عذاب ہے، ہمیں اس سے نجات دلا، میرے چاروں طرف سیلاب ہے، میرے بند کی دوسری طرف میرے بھائی ہزاروں کی تعداد میں مر رہے ہیں اور ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں مدد کے طلبگار ہیں، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے ان کی مدد فرما، یا اللہ ربیع الاول کے صدقے ان کی مدد فرما، اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔